बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं, हजारों तलबा को एक जैसे नंबर। मैट्रिक इम्तहानात के नताइज में इस साल भी बेकायदगियों का इंकशाफ। एजेंट्स ने हजारों उम्मीदवारों को फार्मूले के तहत यकसा नंबर्स दिए। पहली बार ज्यादा रकम देने वाले एजेंट्स ने गोल्डन नंबर 999 और 888 मुतारिफ करवाए। 407 तलबा को 999 और 885 तलबा को 888 नंबर दिए गए। मैट्रिक बोर्ड इंतजामिया का नताइज तब्दील करने वालों के खिलाफ तहकीकात का फैसला। सिम के गोल्डन नंबरों के बाद इम्तिहानात में भी गोल्डन नंबर मिलने लगे। कराची में मैट्रिक इम्तिहानात नताइज में बेकायदगियां सामने आ गईं। गुज़िश्ता बरस की तरह इस साल भी हजारों तालबा को यकसा नंबर दिए गए। जराये के मुताबिक पहली बार ज्यादा रकम देने वालों के लिए एजेंटों ने गोल्डन नंबर 999 और 888 मुतारिफ करवा दिए। दस्तावेजात के मुताबिक 407 तालबा को 999 और 885 तालबा को 888 नंबर दिए गए। 839 तालबा को 901 नंबर्स, 907 तालबा को 877 नंबर्स, 912 तालबा को 905 नंबर्स दिए गए। 912 तालबा को 904 नंबर्स, 894 तालबा को 880 नंबर्स दिए गए। तालबा ने मैट्रिक नताइज पर तहफ़्फ़ुज़ात को इजहार करते हुए तहकीकात का मुतालबा किया है। ट्रैफिक असूलों की खिलाफवर्जी करने वाले हो जाएं होशियार, खबरदार। हाईवेज और मोटरवेज पर अब जुर्माने हजारों में अदा करना पड़ेंगे। मोटरवे पुलिस साउथ जोन के मुताबिक जुर्मानों में इजाफे का मकसद कवानीन पर अमल दरामद को यकीनी बनाना है। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से नाफिज किए गए नए जुर्मानों का इतलाक कर दिया गया। जावेद कायम खानी की रिपोर्ट। हाईवेज और मोटरवेज पर सफर करने वाले हो जाएं होशियार, अब ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करना होगा दुश्वार। जरा सी गलती पर भारी जुर्माना होगा तैयार। मुल्क भर के नेशनल हाईवेज और मोटरवेज पर सफर के दौरान ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले अफराद को अब नई शरह से जुर्माना अदा करना होंगे। नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से नाफिज किए गए नए जुर्मानों का इत्तलाक कर दिया गया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक जुर्मानों की नई शरह का इत्तलाक मोटरवे M9 पर सफर करने वालों के लिए नहीं है। कराची से हैदराबाद के दरमियान सफर करने वाले शहरी खिलाफ वर्जी की सूरत में पुरानी शरह के जुर्माने अदा करेंगे। नई शरह के मुताबिक मोटरवे पर बगैर लाइट गाड़ी चलाने का जुर्माना 1000 रुपये से बढ़ाकर 5000 रुपये। एमरजेंसी व्हीकल के रास्ते में रुकावट बनने की सूरत में जुर्माना 500 के बजाय 5000 रुपये। बिना ड्राइविंग लाइसेंस गाड़ी चलाने पर भी जुर्माना 750 नहीं, अब 5000 अदा करना होगा। प्राइवेट गाड़ी पर कानून नाफिज करने वाले इदारों या पुलिस की गैर कानूनी लाइट्स लगाने पर भी जुर्माना 5000 रुपये अदा करना होगा। फैंसी नंबर प्लेट वाली गाड़ी को 1000, ड्राइवरों के लिए अजियत का सबब बनने वाली लाइट्स के इस्तेमाल पर 2000, सीट बेल्ट ना पहनने वालों को 1500 और मोटरवे पर रुकने के इशारे की खिलाफ वर्जी की सूरत में जुर्माना 500 के बजाय 3000 रुपये किया जाएगा। वन वे की खिलाफ वर्जी की सूरत में अब जुर्माना 500 के बजाय 2500, तेज रफ्तारी की सूरत में भी 2500 रुपये और ममनुआ जगह से ओवरटेक करने की सूरत में 300 नहीं, अब 1500 रुपये जुर्माना देना होगा। धुआं देने वाली गाड़ी को 1250, बगैर रजिस्ट्रेशन की गाड़ी को 2000 रुपये, गफलत, लापरवाही और बगैर इशारे के लाइन तब्दील करने वाले को 1000, मोटरवे पर लाइन तोड़ने की सूरत में भी 1000, दौरान ड्राइविंग किसी भी किस्म का फ़ोन या टैबलेट इस्तेमाल करने पर 500, जबकि साइड मिरर की खिलाफ वर्जी और प्रिंटेड ग्लासेस पर भी 1000 रुपये जुर्माना किया जाएगा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के हुक्म पर KMC का बड़ा फैसला सामने आ गया। अब्दुल्ला हारून रोड को नो पार्किंग जोन बनाने की तजवीज़ दे दी गई। सीनियर डायरेक्टर महकमा इंसदाद तजावुज़ात ने डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ ट्रैफिक पुलिस को ख़त लिखा है। ख़त में कहा गया है कि बेहंगम पार्किंग से ट्रैफिक के रवानी में शदीद दुश्वारी का सामना है। ट्रैफिक जैम को ख़त्म करने के लिए अब्दुल्ला हारून रोड को नो पार्किंग जोन करने की हिदायत की जाए। इसी तरह रीगल सिंगल से मोबाइल मार्केट, आगा खान 3 रोड और इसके अतराफ के एरिया में नो पार्किंग जोन पर फौरी तौर पर अमल दरामद कराया जाए।
پارکنگ ختم کرنے پر تاجر برادری ناراض. الیکٹرانک مارکیٹ کے صدر رضوان عرفان کہتے ہیں کہ ہم ایسا کرتے ہیں کاروبار بند کر دیتے ہیں, جب کسٹمر ہی نہیں آ سکے گا تو ہم مارکیٹ کھول کر کیا کریں گے. پارکنگ مافیا کی جانب سے زائد پیسے لینے کی ہم نے ہی میئر کراچی کو شکایت کی تھی. شکایت کا یہ نتیجہ نکلا کہ پوری پارکنگ ہی بند کر دی. چلائی گئی کل مارکیٹوں میں جتنی بھی پارکنگ ہے وہ ختم کر دی جائے گی. ہم اس میں جو ہے میئر کراچی صاحب سے جو ہے وہ درخواست کرتے ہیں کہ کیا ان کے حکم پہ جو ہے یہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے. یہ میری سمجھ سے بات ہے کہ جو یہاں جو پارکنگ غلط لوگ کر رہے تھے, ناجائز پیسے لے رہے تھے, جو 10 روپے کی جگہ 50 روپے لے رہے تھے اور 20 روپے کی جگہ وہ 100 روپے لے رہے تھے, دکانداروں نے اور عوام نے اس کی نشاندہی کی. اس کے بعد یہ جو ہے پارکنگ ختم کی جا رہی ہے. یہ سمجھ سے بالا تر ہے. ہم کاروبار کرتے ہیں, کاروبار جو ایریا ہے کاروبار ایریا میں جو ہے کسٹمر کس طرح گاڑی پارک کریں گے, اگر یہاں پارکنگ ختم کر دی جائے گی تو کاروبار کس سے چلے گا. ہم اس پہ درخواست کرتے ہیں کہ فوراً اس پہ جو ایکشن لیا جائے. میئر صاحب بھی اور کمشنر کراچی جو ہے فوراً اس میں ایکشن لیں اور یہ جو غلط کام کرنے جا رہے ہیں اس کو روکا جائے, ورنہ اس کی جو ہے لوگوں میں تشویش پائی جاتی ہے, تاجروں میں تشویش پائی جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے اس میں نقص امن کا جو خدشہ ہے. بہت بہت پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو چاہتی ہے الیکشن وقت پر ہوں. کوئی حلقہ بندیوں کی بات کرتا ہے, کوئی کہتا ہے موسم ٹھنڈا ہوگا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا بلدیاتی نمائندوں سے خطاب. واضح کیا کرپشن کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. شکوہ کیا کہ جاری منصوبوں کو روکا جا رہا ہے. مسائل حل نہ ہونے پر عدالتوں کا راستہ اختیار کریں گے. 18 اکتوبر کو ثانیہ کارساز کی یاد میں جلسے کا اعلان بھی کیا. عاجز زمالی کی رپورٹ. بلاول ہاؤس میں سندھ بھر کے بلدیاتی نمائندوں کو خطاب میں پیپلز پارٹی چیئرمین نے کہا کہ ترقیاتی اسکیمیں بجٹ سے منظور شدہ ہیں, جاری اسکیموں پر پابندی عائد نہیں کی جا سکتی. اس کے خلاف پارٹی کے بلدیاتی نمائندوں کا وفد نگراں وزیر اعلیٰ اور چیف الیکشن کمیشن سے ملاقات کرے. ہمیں ان پر اعتماد ہے, لیکن بلدیاتی نمائندے منتخب نمائندے ہیں, ان کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے. الیکشن کمیشن اور نگراں حکومت کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں ہوتا. اور اب ہم نے اس ایشو کو پہلے اپروپریٹ مناسب فورم پہ اٹھانا ہے, ان لوگوں کے سامنے رکھنا ہے جو ہمارا چیف منسٹر صاحب ہے, جسٹس صاحب ہے اور ہمارا چیف الیکشن کمشنر ہے. اگر وہاں سے ہم ان ایشوز کو حل نہیں کر سکتے تو ہم کورٹ کا راستہ بھی جانتے ہیں. ہم کورٹ کو بھی ان ایشوز کے بارے میں بتا سکتے ہیں. جس طریقے سے آپ نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ آپ سب مل کے پٹیشن کر سکتے ہیں, میں بھی آپ کے ساتھ اس پٹیشن میں جوائن کروں گا انشاءاللہ تعالی. بلاول بھٹو زرداری نے اپنے خطاب میں مزید کہا کہ الیکشن کمیشن فوری طور پر الیکشن کی تاریخ دے. ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. کچھ رہنما حلقہ بندیوں کی تو کچھ موسم کو الیکشن میں تاخیر کے لیے جواز بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ڈیلیمیٹیشنز نہیں تو کبھی کوئی موسم کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ فیبروری میں جنوری میں جو ہے وہ موسم بڑا ٹھنڈا ہے, ہم کیسے الیکشنز لڑیں گے. پھر کوئی کہتا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کا کیا صورتحال ہے. ہم اس حالات میں ان سب کو میرا خیال میں پاکستان کے عوام کو پہچاننا چاہیے. ان کا پارٹی کے منشور اور نظریہ ان کے سامنے پیش کرنے کے لیے تیار ہے کہ ہم الیکشنز کریں تاکہ ہم ان کے مسائل حل کر سکیں. چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ 18 اکتوبر کو ثانیہ کارساز کی یاد میں پورے ملک میں جلسے کیے جائیں گے. اس دن ہم اپنے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے. کارساز کی جو واقعہ ہے اس کی یادداشت میں وہ ایونٹ منانے جا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی آگے کا جو پاکستان پیپلز پارٹی کا لائحہ عمل ہے اس پہ ہم مزید بات کریں گے. پی پی چیئرمین کا کہنا تھا کہ بلدیاتی نمائندے عوام کے مسائل حل کریں, اس لیے عوام نے ووٹ دیا ہے. آپ نگراں حکومت کی کرپشن پر بھی نظر رکھیں, نگرانوں کو کرپشن کرنے نہیں دیں گے. کیمرامین حسن جعفری کے ساتھ عاجز جمالی, کراچی. اور عوام پر بجلی بم گر گیا. بجلی کی قیمتوں میں 3 روپے 28 پیسے فی یونٹ اضافے کا اطلاق. اضافہ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا. بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق ملک بھر کے تمام صارفین پر ہوگا. 6 ماہ کے لیے اضافے سے صارفین پر 146 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا. نگراں وزیر صحت و تجارت یونس ٹھاگا کا صنعت کاروں کا مسائل حل کرانے کا عزم. پاکستان ہوزری مینوفیکچررز ایسوسی ایشن پہنچنے پر تاجروں نے شکایت کے ڈھیر لگا دیے. یونس ٹھاگا نے کہا کہ کراچی کے تاجر متحد نہیں, اس لیے مسائل حل نہیں ہوتے. ہر سیکٹر میں ٹیکس چوری ہے. تاجر متحد ہو جائیں تو پانی, بجلی اور گیس کے مسائل حل ہو جائیں گے. اشرف خان کی رپورٹ.
निगरां वज़ीर सनअत और तिजारत और रेवेन्यू सिंध यूनुस ढागा पाकिस्तान हाउसिंग मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन पहुंचे तो ताजिर बरादरी ने मसाइल के अंबार लगा दिए। जावेद बिलवानी ने कहा कि कराची 55% रेवेन्यू और टैक्स आमदनी देने वाला शहर है, इसके बावजूद पानी, गैस और मुश्किल का कोई हल नहीं करता। सिंध वाले क्या एक्सपोर्ट नहीं करते, सिंध वाले क्या रेवेन्यू नहीं देते, हालांकि सिंध के अंदर जो सिंध के लोग हैं और सिंध में खुसूसन कराची के लोग हैं वो मोर देन 50% एक्सपोर्ट करते हैं। आपको बताने की ज़रूरत नहीं, आपको सब चीज़ों का पता है। निगरां वज़ीर सिंध यूनुस ढागा ने कहा कि मसाइल हैं, इनके हल के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। कहा कि वज़ारत ख़जाना सिंध में एक इजलास में पूछा कि GDP में किस सेक्टर में कितना सिंध हिस्सा दे रहा है तो कुछ पता नहीं था। यूनुस ढागा ने कहा कि हर सेक्टर में टैक्स चोरी है। रेवेन्यू के महकमे को दुरुस्त सिमत में ले जाने के लिए डिजिटलाइजेशन शुरू कर दी है। अब कोई इजाफी पैसे नहीं देगा और सब ऑनलाइन काम ही होगा। उम्मीद है नई मुंतखब हुकूमत इसको जारी रखेगी। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के साथ उसका मकसद भी यही था कि हम डिजिटाइजेशन करें, हमारे जो शिकायतें हैं लोगों को रजिस्ट्रेशन के दफ्तरों में एक समझें कि एक ख़ास रेट मुकर्रर है हर चीज़ का कि इस काम के इतने रेट, इस काम के इतने रेट। तो हम चाहते हैं कि वो अगर हम डिजिटाइजेशन कर देंगे, चीज़ों को ऑनलाइन कर देंगे तो लोगों को दफातर में जाने की कम से कम ज़रूरत होगी और उससे सहूलत हमारे दफ्तर में भी होगी, जो काम कर रहे हैं लोग उनके लिए भी और पब्लिक के लिए भी सहूलत होगी। यूनुस ढागा ने कहा कि अफसोस है कराची के सनअतकारों के मसाइल हल नहीं होते। कराची के सनअत एक साथ नहीं है, अगर एक साथ हो जाएं तो पानी, बिजली और गैस के मसाइल हल हो जाएंगे। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ अशरफ खान, सिटी 21। उमर शरीफ हम में नहीं लेकिन उनकी यादें दिलों में अब भी जिंदा हैं। मारूफ कॉमेडियन की आज दूसरी बरसी मनाई गई, मगर उनके नाम से मंसूब पार्क अदम तवज्जो के बायस खस्ता हाली से दो चार है। रिजवान अहमद की रिपोर्ट। एक पार्क जो है माजी के दरख्शां सितारे उमर शरीफ के नाम, लेकिन वो भी खस्ता हाली की तस्वीर बन गया है। साल 2012 में क्लिफ्टन ब्लॉक 2 में उमर शरीफ की खिदमात के एतराफ में उनके नाम से मंसूब पार्क तामीर किया गया, लेकिन अब KMC के महकमा बागात की नाअहली के नतीजे में तबाह हाली से दो चार है। पार्क की 4 दीवारी जगह जगह से मुनहदिम हो चुकी है। बेंचें, झूले, दरवाजे और दीगर कीमती सामान चोरी कर लिया गया। देखिए हीरोइन जो इसके हाल करके गए, यहाँ कोई इस चीज़ को कोई लुक आफ्टर ही नहीं कर रहा, ठीक है ना। असल में कैटेगरी कुछ ये है, हमारे पाकिस्तान की क्राइटेरिया ये है, यहाँ 3 प्रोफाइल हैं, A, B, C। A कौन है? जो पाकिस्तान खा रहे हैं। B वो हैं जो कराची खा रहे हैं। C वो हैं जो इस तरह की जो हमारी ये जो तनसीबात जो भी चीज़ें हैं ना, इनको खा रहे हैं, लोहे की शक्ल में या किसी शक्ल में। इससे पहले तो सब कुछ ठीक था, लेकिन ये भी तकरीबन 6 महीने 4 महीने से आप देख रहे हो सब चीज़ें टूटे वगैरह यहाँ पे, तो कोई परेशानी हाल नहीं, कोई पूछने वाला नहीं है। हम चाहते हैं कि ये पार्क जो है ना पहले की तरह हो, क्योंकि ये हमारे उमर शरीफ साहब के नाम से पार्क बने तो ताकि उनका नाम खराब ना हो। टूटे फूटे पार्क में कॉर्नो कारपश के दरख्त लगे हैं और सीवरेज का पानी उसकी सांसें बहाल किए हुए है। तो ज़्यादातर हीरोइनची बैठे हुए होते हैं। ये देखें ना ग्रिल्स है, ऐसा लग रहा है कि इतना बड़ा नाम है पाकिस्तान का। ये किसी और दुनिया के किसी और मुल्क में होता तो उसके लिए मेरा ख्याल है इधर एक 2-3 सिक्योरिटी वाले बैठे हुए होते इस पार्क की हिफाजत के लिए। तो बात यह है कि हमारे यहाँ फ़नकारों की कदर ही नहीं है, लेकिन इधर रिहायशियों की तो कदर करो यार। यहाँ गंदा पानी जो है ये गटर में, उस दिन देख रहा था गटर में उन्होंने पाइप डाला और गटर के पानी से इधर छिड़काव हो रहा है। जब वो गटर का पानी डालोगे, बच्चे भी यहाँ खेलने आते हैं, जरासीम लेकर जाएंगे, बीमारियाँ बढ़ेंगी। बल्दिया अज़मा कराची को पार्कों और दीगर हरियाली वाले मुकामात की तज़दीन और आराइश के लिए सिंध हुकूमत के सालाना तरक्याती बजट के तहत 70 करोड़ रुपए जारी किए थे, लेकिन वो कहाँ खर्च हुए कोई पूछने वाला नहीं। कैमरामैन इब्राहिम के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। आर्ट्स काउंसिल में इंटरनेशनल थिएटर फेस्टिवल की रौनक अरूज पर समीना नज़ीर की हिदायत में ड्रामा माँ शब बखैर पेश किया गया, जिसमें माँ और बेटी रिश्ते को खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। तफसीलात बताएंगे राहिल बेग। काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में इंटरनेशनल थिएटर फेस्टिवल अपनी आबोताब के साथ जारी है और आज ड्रामा पेश किया गया शब बखैर माँ, और हमारे साथ मौजूद हैं उस टाइटल प्ले करने वाली अदाकारा मिनाल सदीकी साहिबा। तो मिनाल, क्या कहेंगी, इतना ज़बरदस्त करैक्टर, मुख्तलिफ वेरिएशंस थी उसमें, एक माँ की मोहब्बत कि किस तरह से आप बेटी को मना रही हैं और कोशिशें कर रही हैं, तो इस किरदार को करने में कोई मुश्किल नहीं?
کردار دیکھیں، جب بھی کوئی کردار آتا ہے نا وہ آپ کے لیے بہت نیو ہوتا ہے، مگر اس کا کچھ نہ کچھ ایسپیکٹ ایسا ہوتا ہے جو آپ کے خود کے اندر ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر. جو میں جو کردار کر رہی تھی اس کو سمجھنے کے لیے ہم بار بار ہم ریڈ کرتے تھے کہ ہم ٹیکسٹ سمجھ رہے ہیں. میں بار بار یہی بات بولے جا رہی ہوں کہ اگر یہ پلے سکسیزفل ہوا ہے تو اس کی وجہ ہی صرف ریڈنگ ہے، کہ ہم نے ریڈنگ بہت زیادہ کی تھی اس پلے کی. بالکل. اور ایکسٹرا جو بھی آپ نے ایکٹ کیا، تقریباً 1.5 گھنٹے کا اسکرپٹ یاد کرنا اور اس کو بغیر کسی فمبل کے بولنا ایک مشکل کام ہے. تو جب آڈینس آپ کے ساتھ ساتھ تھی، ہنس بھی رہی تھی، رو بھی رہی تھی، جب آڈینس آرٹسٹ کے ساتھ ہنستی ہے، روتی ہے، تو اس وقت آرٹسٹ خود کیا فیل کر رہا ہے؟ آڈینس جب ہنستی ہے نا تو ان کی ہنسی کا تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کبھی کبھی ٹریجک ڈائلاگس پہ بھی ہنس سکتے ہیں. آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ ان کے لیے کیا جوک ہے اور کیا جوک نہیں ہے. ہاں، آڈینس روتی ہے تو آپ کو نہیں پتہ ہوتا، لیکن یہ ہے کہ آپ انرجی فیل کر سکتے ہیں کہ آڈینس آپ کے ساتھ انگیجڈ ہے. تو یہ تو ہے کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آڈینس کی ایک انرجی، ایک پازیٹیو انرجی آپ کو فیل ہو جاتی ہے. آپ کو بالکل جی. کوئی میسج دینا چاہیں فیسٹیول کے حوالے سے؟ کیا کہیں؟ فیسٹیول کے حوالے سے میں بس یہی کہوں گی کہ اپنے گھروں سے نکلیں، اچھا کانٹینٹ دیکھیں، تھیٹر دیکھنا شروع کریں، کیونکہ تھیٹر میرے خیال سے ایک مرر امیج ہے سوسائٹی کے لیے. کچھ نہ کچھ تو بہتری ہو سکتی ہے. بالکل جی. اسٹیج پر سجائے گئے کردار معاشرتی اور سماجی رویوں کی عکاسی کرتے ہیں، اور زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جنہیں ہم محسوس نہیں کرتے. کرداروں نے اور اداکاروں نے ان تمام چیزوں کو سامنے لے کر آئے اور اپنی اداکاری سے کرداروں میں حقیقت کے رنگ بھر دیے. جی. تعلیمی شعبے کا انتخاب اور مستقبل کی منصوبہ بندی کیسے کی جائے، بیکن ہاؤس نیشنل کالج فیئر میں طلباء کی بھرپور رہنمائی کی گئی. عائشہ آفرین کی رپورٹ. بہترین تعلیمی شعبے کا انتخاب انسان کی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ ہوتا ہے. اس فیصلے کے انتخاب میں مدد فراہم کرنے اور طلباء کی کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے بیکن ہاؤس نیشنل کالج فیئر میں یونیورسٹیز کے سینکڑوں طلباء کو بہترین مواقع فراہم کیے گئے. مقامی ہوٹل میں ہونے والے ایونٹ میں امریکہ، برطانیہ، ترکی، کینیڈا، متحدہ عرب امارات اور مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والی 40 سے زائد یونیورسٹیز نے حصہ لیا. بی سی پی مینیجر ہمایوں انصاری کا کہنا تھا کہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں طلباء کو معلومات ملنے کے ساتھ ساتھ مختلف تعلیمی اداروں کی جانب سے ایڈمیشن اور اسکالرشپ بھی آفر کر دی جاتی ہیں. ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کافی ملینز آف ڈالرز کی اسکالرشپ ملتی ہے. تو اگر ہم اس سال کو ہی دیکھیں تو ہمارے پاس تقریباً 16 سے 17 ملین ڈالر اسکالرشپ ملی ہے ہمارے بچوں کو. It's a very beneficial event for students to kind of see what options are out there in each country and how education differs in each country and what the different programs are, different scholarship opportunities available, different work opportunities. طلباء کا کہنا تھا کہ دنیا کی مختلف یونیورسٹیز کے نمائندوں سے بات کر کے انہیں اپنے کریئر کے انتخاب میں بہت مدد ملی ہے. مجھے کافی فائدہ ہوا بیکاز جو بھی میرے ڈریم اسکولز ہیں وہ سارے انہوں نے میری کریئر کاؤنسلر سے بات ہوئی، سو دے ہیلپ می ویری ویل. یہاں پہ فرسٹ آف آل آپ کو ایک ریپرزینٹیو سے بات کرنے کو مل رہی ہے. آپ کے اگر کوئی سوال ہے تو وہ ڈائریکٹلی آپ کو آنسر کر سکتے ہیں، آپ کو وہ فلائر دے سکتے ہیں، آپ کو ڈائریکٹ یونیورسٹی سے انفارمیشن مل جاتی ہے. تو فرام دیٹ ایسپیکٹ اٹس اے لاٹ بیٹر دین گوگل. ملک کی جیسی سچویشن چل رہی ہے تو ایز سٹیزن کے طور پر ایز اسٹوڈنٹ میں چاہتا ہوں کہ ہم سب کو باہر جانا چاہیے اور وہاں سے ایجوکیشن لے کر ہم لوگ واپس پاکستان میں آئے اور یہاں پہ ہم لوگ خدمت کریں. بیکن ہاؤس نیشنل کالج فیئر میں طلباء کو یہ موقع دیا گیا کہ وہ یونیورسٹیز کے نمائندوں سے براہ راست مل سکیں اور خصوصی اسکالرشپ آفر سے استفادہ حاصل کر سکیں. بیکن ہاؤس نیشنل کالج فیئر ملک کے بڑے میلوں میں سے ایک ہے جس میں ہر سال 9000 سے زائد طلباء شریک ہوتے ہیں. طلباء کی کامیاب عملی زندگی کی جانب رہنمائی کے لیے سجائے جانے والے اس ایونٹ سے طلباء بڑی تعداد میں استفادہ حاصل کر رہے ہیں. کیمرہ مین آغا رفیق کے ساتھ عائشہ آفرین، سٹی 21.